अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। उम्मीद है जनाब चता सुबह टूल रोग रमत ठीक ठाक खुशहाल सेहतमंद तकड़ो तंदुरुस्त भयो दे जुनदी साथुर नमस भला भला मजे अखले और सरवर सरबा समाज दी खबर नम खंदुनो मजे अखले ट्यून करे जनाब ता सुख बलकुर ने चैनल एफएम 91.6 रेडियो ते जीपी खबर दावा पचपू दावा पवजरू दावा दर्जी सासु गुगुन था दगुगुन पसरिया दरगुजी के सासु जुनु ता गजुन चे सफा सफा में ने मोहब्बत न रखियो हा गजुन चे नफरत बकी बरु तागी टूल द बारा हमेशा हमेशा दा पैगाम चे खपल जुनु ना सफा सफा सादे औ कल चे सासु जुनु ना सफा में बिया जुन देर ज्याद खदीरी गमन मशात के जनाब टेंशन नफरत न खत्म के चे रागले रार सिदले सासुरू सासु मलगने सासु कदर मन आर जी न्याज जल्ली ममान बिल्कुल जनाब ताज चर्चर तुम समंग आवाज हो रही पे खबर साबे वरदान नौ खार चार सदा जंतुल मार मुंडा सवर बाग दिर पर दिल वर्दी सौ छांगला बुनीर कतनाल क्वाड हंगूटल खार की किले के बाजार की बोला आला रवाना ना सा चर्चर तुम जी समंग आवाज हो रही टोल था वेलकम जी पखेर रागली एंड स्टडी मशे उम्मीद करम जनाब हफ्ता मम डीर ज्यादा खुली तीर शिवियो दगा हफ्ता की मम डीर ज्यादा कामयाबी तर ला सकड़ी हुई सुख सुख दिन वक्त ड्राइविंग की छोड़ थवाई ड्राइव केयरफुली ड्राइविंग डीर ज्याद पर एहतियात सर गए जगह जस्ता सु जोन डीर ज्याद कीमती तो दा जोन बताओ सु कीमती बखबल जोड़ो है द बखबल जोन सरा सरा द नूर खल को द जोन हम डीर ज्याद ख्याल ज्यादा है बिल्कुल जनाब ननसवानी द चाचा बर्थडे भी टूल था आई विश यू हैप्पी हैप्पी बर्थडे एंड हैव मेनी मेनी रिटर्न्स ऑफ द डे अल्लाह वो पूछन की दासी डीर ज्यादा कली जना वाले सर द डीर खुशहाल हो या जनाब शाकर रागले भी वधुना खाद्यान खुशहालियान या कुली कुली माशुमान द टूल डीर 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 मुबारक शाह अल्लाह दे सासु द जन बबर खमाने दा शांत खुशहालियान यू जलीना बल्कि हजार हजार जलीरा वाली आमीन सुम आमीन बिल्कुल जनाब प्रोग्राम हल्ला गुल्ला संस्था सुखपल कुर्बान सासु मलगर अर्चेनिया जल्ली मोमन जमुग सासु मलगर जा दोस्त ना अखला से कम न हो बजो पूरी बवी बादी प्रोग्राम की कचरता सुमाथा काल कवल वाले तो कवले शिच ता सु काल गए 560 12 900 वाले ता सु काल कवले शिच दमुग पे खबर छ एरिया के कोड दे 091 ना बताओ जरूर डायल करो भल नंबर ने 584-22-3-5-8-4-2-2-3 पता का नंबर वाले में ताऊसु कॉल खोले शे प्रोड्यूसर लतीफुल्ला साहब ताऊसु कॉल अटेंड की टेक्निकी मरसान मुक्सरा ने आप शार अली तागियुम डी रसियात हमने ने घोमा दोनों तक अलावा की चरता सुपर ग्राम की मैसेज दिला रहे राजी ता सुमु सर जान शरीक विनो ता सुकवले शीशे मैसेज जोली गई बल मोबाइल ग्रेड मैसेज तबलार शीर चर तक चता सु अमूमन मैसेज जिजली गई ओमल तक बोली की आर टी बोली की दागिना बाद स्पेस खपल नु खपल जीनु मो राली गई बनात 85-83-8-5-4-3 मैं ता सुमा तखपल मैसेज जिस राली गले शे ओके जनाब तो चूला उरीदन कोडी रे साथ मनने को मस मंगो सासु खबर में खबर है तेरे बिल्कुल रवानी दर गिन लावा के चलता सु फेसबुक वाने मंग लाइव कतल वाने फेसबुक की तासु लान शी फेसबुक की सर्च बार की वर की रेडियो ती सीर तासु अलते की समंग लाइव वीडियो कतल छियो जमंग छ कम नेदा से नन में से अजीब अजीब शाने कपड़े चोली यार बस तोरी शांति दियो और की स्पिन स्पिन तारु न थली री वल्ला दार ल छा पड़े रे बसी मवारे रा कड़े वकना दा कपड़ा ओ बच सिंगे बसी मवारे रा कड़े वकना दी कपड़े आ शिकार न ने खड़े यार हो یہ بس بیا دینا دا منکل کل خلق سر دا سیم گوخه کنا دا ذکر شو کل چما دا جوڑا غسته کنا نو ما غا کستویل ما گورا گورا دا جوڑا با ٹھیک وی کنا یا بلکل دا ویزتا لبا زیماواره در کم کشر دی که سمسلوا نو بلکل ما پسی واپس رو لیشی ما داریک جیب نا موبایل نو کما تونی ولو ما تینا ویڈیو کما تینا گورا زوی دا جوڑا وی دل ورکم پا 1200 روپای باندی اوی کدی که سمسلوا نو دا بلکل واپس رو لیشی بس ما تینا غا ویڈیو که یا بس چکل اختر لما دا کپڑیو گندل نو چی سنگا می واچو دی دری گنٹی زما دا کپڑی کارنو کسی نرم نرم شان دیوا نو دا مختلف زین نو دا کپڑا ہوتا لکن بیا نو اور بس ما واپس یوڑا ملو ملتا خو مال کپڑا دا سرا کڑی دا نو ما تو یرا ہوئی دا خو خیر دیو دا سوا مال ما دا نو ویڈیو کڑی وچی مال سا گف ندی جائم و تو خو لما توی بس دکان کی منی اکناس دیلی بس پریدا کنو اس میں پریدا وی خیر دی وی دا دی وٹ کٹ بدل بل جوڑا کیو باسا ما نو بیا بازی بازی ٹیم کی کوری من خلکو سردا سیم کو اوکے جناب ورزم یو خلی شان سندری طرف تا خداگی نمخ کی فیس بک نالاوا تاسو یوٹیوب کی لارشی یوٹیوب کی تاسو ریڈیو تیزیب چکم آفیشل پیج دی یوٹیوب چینل لی تاسو آغا سبسکرائب کی او دا دغن علاوہ چکم دی پاگی کی تاسو مختلف قسمہ ویڈیوز کتلی شی دا ریڈیو تیزیب اور دغن علاوہ چی تاسو کلی دغا چینل سبسکرائب کی نو تاسو بتا گی نیو سکرین شاٹو باسی چی کلی تاسو آغا سکرین شاٹو باسی نو تاسو کا دغا تیزیب ریڈیو کم ہم ویڈیو وی یا تاسو دا فیس بک پا پیج بانی دا گی آغا سکرین شاٹ را لگل غواری
یوټیوب کې تاسو دا غیغه سکرین شاټ را لګل غواړي نو بالکل اغه باندې بیا قران اندازي کیږي یو لوی قران اندازي او او قران اندازي کې چې دا چا هم نوم روزي نو د سپیډ هیر اویل له طرفه به کم نه بالکل اغه تا یو سپیشل بمپر پرایز انعام ملاويږي چې باغې کې به ډیر سوي هغه مو د وخت نه وخت چې کم نه بیا تاسو ته ملاویږي نو تاسو پلیز کائنلی دا ضرور سبسکرائب کړئ او ځان سره چې کوم نه دغه سکرین شاټ واخلئ او بالکل تاسو را لګلئ شئ لطیف الله صاحب دغه چرته تاسو دغه سکرین شاټ را لګئ نو تاسو بالکل اغیته هم را لګلئ شئ